अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़मीर हैदर। दुनिया टीवी के खसूसी प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का इस प्रोग्राम जो है हमने रखा है तवानाई के बहरान पर, और इस हवाले से हमारे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में उस्मान अमीनुद्दीन साहब, साबिक वज़ीर पेट्रोलियम व कुदरती वसाइल हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। उस्मान अमीनुद्दीन साहब, आपका बहुत एक्सपीरियंस है एनर्जी सेक्टर में और ख़ास तौर पर गैस के सेक्टर में, तो क्या वजह है कि पाकिस्तान इस बहरान से नहीं निकल पाता है? आपका जो एक्सपीरियंस है, आप पॉलिसी मेकिंग में भी रहे हैं, ओजीडीसी में भी रहे हैं, तो क्या वजूहात क्या हैं? क्यों नहीं पाकिस्तान इस बहरान से निकल पा रहा? देखिए, सबसे ज़्यादा पहले आपको रिकग्नाइज़ करना है कि आपके वसाइल क्या हैं और आपकी सॉल्यूशंस क्या हैं। अब ये फोरकास्ट जो सप्लाई एंड डिमांड की है, ये सालों साल से चल रही है और हमें पता है कि हमारी शॉर्टेजेस आएंगी। हर शोबे में शॉर्टेजेस आएंगी। उसकी जब तैयारी करते हैं तो उसमें फिर दुश्वारियाँ पेश आ जाती हैं। मसलन मैंने फोकस दिया पहली मरतबा कोल के लिए। आपको याद है कि पहली दफ़ा फोकस कोल पे आया था, क्योंकि मेरा एज ए पॉलिसी हमेशा ये पॉलिसी रही है कि हम अपने जो वसाइल हैं उनको इस्तेमाल करें बनस्बत इम्पोर्टेड पे जाए। कोयला जैसे मैंने बार बार कहा है, कोयला ज़मीन से निकलता है, गैस ज़मीन से निकलती है और तेल ज़मीन से निकलता है। कोयले को जब आप थर को देखते हैं, थर का आप जब ऑयल इक्विवेलेंट देखते हैं तो आपके पास 400 बिलियन बैरल्स ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट कोयले में पड़ा है थर अलोन में। आपके टोटल जो रिसोर्सेज हैं 200 बिलियन के करीब हैं, फ्रंटियर में हैं, बलूचिस्तान में हैं, पंजाब में हैं। तो सिर्फ थर इज़ इक्विवेलेंट टू 400 बिलियन बैरल्स ऑफ ऑयल, विच मीन्स दैट व्हेन यू कंपेयर जब इसकी कंपैरिजन आप करते हैं सऊदी अरेबिया के साथ, उनके जो टोटल रिजर्व्स तेल के हैं 262 बिलियन हैं। ये इतनी बड़ी नेमत अल्लाह ताला ने आपको दी है, उसको इस्तेमाल नहीं करना, उसमें पॉलिटिक्स आती हैं, हर किस्म की उसमें दुश्वारियाँ पेश आती हैं। हमने बहुत कोशिश की, बड़ी कोशिश के साथ शिन्वा ग्रुप को मैं लेके आया चाइना से। ये सर किस साल की बात है? ये शिन्वा ये ग्रुप को जब आप लेके आए थे? 2000 की बात है। शिन्वा ग्रुप को हमने एक ब्लॉक दिया, उन्होंने करीबन 20-21 मिलियन डॉलर खर्च किया, 144 बोरहोल की, और उस वक्त ये 3000 मेगावाट का पावर प्लांट कंसीव हुआ और ये सब चीज़ तैयार थी। और उस वक्त ये झगड़े शुरू हो गए कि इनको हम टैरिफ क्या देंगे। चाइनीज़ की उस वक्त डिमांड थी 5.85 सेंट्स पर किलोवाट। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने या पीपीआईबी ने उस वक्त 5.25 सेंट्स किया। मैं अनफॉर्चुनेटली आई हैड लेफ्ट द गवर्नमेंट एट दैट टाइम। ये बिल्कुल प्रोजेक्ट तैयार था। अमीनुद्दीन साहब, लेकिन आईपीपीज के साथ तो हम 11 सेंट्स तक नहीं गए हुए थे। आप 11 सेंट तो अभी छोड़िए ना, अभी तो आप 24 सेंट और 25 सेंट नहीं, की बात करें। 95-96 की बात है। जी बिल्कुल। उस वक्त ये कोल के ऊपर चाइनीज शिन्वा ग्रुप 5.85 सेंट्स मांग रहा था। दिस इज ए बिग डिजास्टर फॉर पाकिस्तान। बड़ी कोशिश की कि ये किसी मामूल पे आए और चाइनीज इवेंचुअली भाग गए और अब वो वापस आने के लिए तैयार नहीं है। बड़ी कोशिश की उसके बाद 2003 में, 2004 में, 2005 में कि चाइनीज़ वापस आएँ, चाइनीज़ वापस नहीं आएंगे। अब पावर जनरेशन जब आप देखते हैं कोल के ऊपर, चाइना की पावर जनरेशन ऑन कोल इज़ 82% ऑफ पावर इज़ ऑन कोल। इंडिया की एक्सपर्टीज मौजूद है उनके पास, और वो आपको अगर अपनी टेक्नोलॉजी भी ट्रांसफर करते और एक्सपर्टीज भी लाते हैं। दूसरा, इंडिया की अगर आप देखें, इंडिया कोल से प्रोड्यूस करता है करीबन 47 से 50%। अमेरिका 57% ऑन कोल। यानी कि हमारे पास दुनिया के सबसे बड़े वसाइल हैं और कोयले को आज तक हम फोकस भी नहीं ला सके। आपको याद होगा कि पहले 20 साल पहले ये फोकस में आया था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में, जब ये गॉर्डन वू को लेके आए थे, और उस वक्त ये प्रोजेक्ट यानी कि मामूल पे आने लगा था, फिर ये फ्लैट हो गया। तो ये इसको अगर हम नहीं इस्तेमाल करेंगे, हमारा अपनी ये रिसोर्स हमारे हाथ में है। थर्कोल के हवाले से आप इंटरनेशनल प्राइसेस को नहीं कंट्रोल कर सकते, मगर कोल प्राइसेस को आप कंट्रोल कर सकते हैं। और जब तक आप अफोर्डेबल एनर्जी नहीं देंगे किसी को, आप इंपोर्टेड एनर्जी की बात करते हैं, इंपोर्टेड एनर्जी लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। इस थर्कोल के हवाले से जो बात हो रही थी, इसमें अभी जो रिसेंटली हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे सरदार आसिफ अहमद अली, डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन, और उन्होंने भी बहुत सारी कंट्रोवर्सीज, उन्होंने ये देखा कि बहुत ही ट्रिवियल किस्म के इश्यूज हैं जिनकी वजह से ये प्रोजेक्ट जो है ये
نہیں میٹیریلائز ہو پا رہا، لیکن اب انہوں نے کوشش کی ہے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر آپ اس میں چلے جائیں تو پاکستان کی جو انرجی کی خاص طور پہ بجلی اگر آپ اس پہ تو وہ ایک تو بہت سستی ہوگی اور اس کا جو ٹائم سپین ہے وہ اگلے 50 سے 100 سال تک آپ بڑے آرام سے وہاں سے سستی بجلی حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ نے اپنے ٹائم میں کچھ اس قسم کی کچھ پولیٹیکل ہنجز دیکھی سندھ کے اندر جو خاص طور پہ تھرکول کے حوالے سے؟ جی بالکل، دیکھیں انڈر دی کانسٹیٹیوشن جو منرلز ہیں دس از اے پروونشل سبجیکٹ. پروونسز یہ نہیں پسند کرتی کہ فیڈرل گورنمنٹ اس میں کنٹرول لے. اسی وجہ سے ہم نے اس کو اسٹڈی کیا. اس وقت ہمارے پاس دو آلٹرنیٹیو تھے کہ کانسٹیٹیوشن کو چینج کریں، تو ہم نے کہا جی کانسٹیٹیوشن کو ہم چینج کرنے کے تیار نہیں ہیں. اور اس کو سندھ کو فوکس دینے کے لیے آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ٹاسک فورس بنائی تھی کہ ٹاسک فورس اس کو فوکس میں لائے. اس میں صدر پاکستان ٹاسک فورس کے چیئرمین تھے، میں اس کا وائس چیئرمین تھا، صوبائی گورنرز اس کے ممبرز تھے. تو یہ فوکس میں آیا کیونکہ گورنمنٹ آف سندھ از ناٹ پریپیئرڈ کہ فیڈرل گورنمنٹ انٹرفیئر کرے. پھر بعد میں جب پہلی یہ 2003 کے بعد حکومت آئی ہے، انہوں نے ایک تھرکول کمپنی بنا دی جس میں اگین فیڈرل گورنمنٹ کا انٹرفیئرنس آیا. اس میں این ایل سی کو شیئر ہولڈنگ دی اور اس کے بعد کنٹروورسی زیادہ بڑھ گئی. یہ پروونشل سبجیکٹ ہے، اس کی گارنٹی اور پروٹیکشن آف رائٹس ٹو دی پروونسز. فیڈرل گورنمنٹ کین اونلی فیسیلیٹیٹ دس، دے شوڈ ناٹ انٹرفیئر. بٹ یہ ایک صرف کوئلے کا یہ پیشہ ہے. کوئلہ آپ اس وقت اگر آپ دیکھیں کہ ساؤتھ افریقہ ان کا بھی ہمارے طرح کا کول ہے، لگنائٹ پی کول. اس وقت ساؤتھ افریقہ کوئلے سے 4 بلین کیوبک فیٹ گیس پروڈیوس کرتا ہے، قریباً 4 لاکھ بیرل تیل پروڈیوس کرتا ہے. یہ ٹیکنالوجی کوئی آج نئی نہیں ہے، پرانی ٹیکنالوجیز ہیں. تو ہم کوئلے سے گیس بھی پروڈیوس کر سکتے ہیں، پائپ لائن کوالٹی گیس. ہم پیٹرولیم پروڈکٹس بھی پروڈیوس کر سکتے ہیں. دیز آر نون ٹیکنالوجیز، یہ موجود ہیں. اور پھر جیسے میں نے کہا کہ ہمیں اپنے غریبوں کو دیکھنا ہے کہ غریبوں کو ہم کیا دیں. اب اگر میں نے فوکس دیا تھا اس وقت کہ کول بریکٹنگ پلانٹس لگیں. کول بریکٹنگ پلانٹ آپ کی بہت ہی کم پیسے سے لگتی ہے. یہ کوئلہ اس وقت مثلا چائنا میں کول بریکٹنگ ہو رہی ہے 500 بلین ٹنز آف کول. ہماری ٹوٹل پروڈکشن آف کول از اباؤٹ 12 to 14 ملین ٹنز. چائنا کی کول بریکٹنگ پہ 500 بلین ٹنز. اور جب آپ چائنا جائیں گے تو دیکھیں گے سڑکوں پہ ادھر ادھر گھروں میں انہوں نے چولہے اپنے جلائے ہوئے ہیں. اور کول بریکٹنگ، یہ کول بریکٹنگ پلانٹس آپ 6 مہینے کے اندر 100 پلانٹ لگا سکتے ہیں. 25,000 30,000 ڈالر کی پلانٹ آتی ہے. اس سے ہماری پبلک کو فائدہ. آلٹرنیٹ ہے گیس کا، سوئی گیس کا. میں کوئلے کے آپ کو جو براڈ یوزز ہے وہ بتا رہا ہوں. تیل آپ اس سے بنا سکتے ہیں، گیس آپ اس سے بنا سکتے ہیں. کول بریکٹنگ آپ غریبوں کے لیے بنا کے ان کو دیں. چھوٹی چھوٹی گیسیفیکیشن پلانٹس آپ لگائیں جہاں کوئلہ کہیں مائن ہو رہا ہے. اور پھر جب آپ جاب کریشن کی بات کرتے ہیں، کوئلہ سب سے زیادہ جاب کریٹ کرتا ہے اپ اسٹریم اینڈ ڈاؤن اسٹریم. 1 ٹن آف کول 7 سے لے کے 9 جاب کریٹ کرتا ہے. نوکریاں بھی بنتی ہیں، ٹیکنالوجی بھی آتی ہے. اور جب اس کو آپ انویسٹیگیٹ کریں، اب آپ سوات کا دیکھیں، اس وقت آپ کو تعجب ہوگا کہ جتنے بھی ہمارے مائنرز ہیں 90% کم فرام سوات ایریا. 90% آف آر مائنرز کم فرام سوات. بکروال میں ہے یا سالٹ رینج میں ہے یا ایون بلوچستان میں، یہ سوات کے لوگ ہیں. ان کا یہ پیشہ ہے، ان کی ایکسپرٹیز موجود ہے. تو جاب کریشن ہوتی ہے. اگین یو آر گیونگ این افورڈیبل انرجی ٹو دی پاپولیشن. امپورٹڈ چیزیں سرٹنلی آپ لا سکتے ہیں، اس کی کاسٹ کی کوئی نہیں بات کرتا. اب اس وقت مثلا جب آپ امپورٹڈ گیس کی بات کرتے ہیں، ہماری ایوریج کاسٹ فرام ویریس فیلڈز اباؤٹ $2.80 MMCF. اینی تھنگ ان ایکسیس ول بی پاسڈ آن ٹو دی پبلک. اب یہ ایرانین پائپ لائن اگر آتی ہے جو میں نے کہا کہ نہیں آئے گی. جی ناظرین، ٹائم فار اے بریک، اسٹے ود اس.